Alright, finally पिछले काफी दिनों से इस सवाल को इग्नोर करने के बाद आज हम फिक्स्ड वर्सेस फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट के हवाले से बात करेंगे. नाउ सी गाइस, द थिंग इज के टॉपिक इतना लंबा है कि इस पे वाकई एक व्लॉग बन सकता है विद ऑल द ग्राफिक्स एंड एवरीथिंग, लेकिन मुख्तसरन ज़रा इस पे हम बात करते हैं. और पाकिस्तान में ये एक बहुत कंट्रोवर्शियल टॉपिक भी रहा है कि आपका जो एक्सचेंज रेट है, यानी रुपी डॉलर पैरिटी जिसे आप कहते हैं कि जी डॉलर और रुपी के दरमियान जो रब्त है, क्या उसको फिक्स रखना चाहिए या उसको फ्लोटिंग में रखना चाहिए. ठीक है जी. अब सबसे पहले हम ये देखते हैं कि यार फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट क्या होता है. फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट ये होता है कि आप अपने मुल्क की करेंसी को मार्केट के रहमो करम पे छोड़ देते हैं. मार्केट से मुराद क्या होती है? कभी भी आपको एक किताब उठाएं, उसने पूछा जी ये मार्केट क्या होती है. सो मार्केट वो जगह होती है जहां पे बायर्स और सेलर्स आपस में आकर मिलते हैं और कोई उनमें खरीदो फरोख्त होती है. अच्छा, खरीदो फरोख्त किस प्राइस पे होती है? कि जिस पे बायर्स एंड सेलर्स दे अग्री, उनका आपस में वो हो जाता है, एग्रीमेंट हो जाता है कि मैं इतने पे बेचूंगा, दूसरा कहता है मैं इतने में खरीदूंगा. अगर वो एग्रीमेंट नहीं होता तो फिर द सेल एंड परचेज डज नॉट टेक प्लेस. तो ये मार्केट इकोनॉमी होती है. मार्केट इकोनॉमी की जो डेफिनेशन है वो यही है कि तलब और रसद, यानी सप्लाई और डिमांड और सप्लाई, ये डिसाइड करेंगे कि किसी चीज़ की कीमत क्या है. ये आटे की थैली पे भी हो सकती है, चावल पे भी हो सकती है, टमाटर, प्याज, आलू, हर चीज़ पे हो सकती है. ये मुल्क की करेंसी में भी हो सकती है. ठीक है जी. सो आप जब डिसाइड ये करते हैं कि यार मैं अपने मुल्क की करेंसी को फ्लेक्सिबल रखूंगा, मैं इसको फ्लोटिंग में रखूंगा, तो आप कहते हैं यार मार्केट डिसाइड करेगी कि कितना डॉलर रुपी का पैरिटी होना चाहिए. मार्केट कहेगी कि ये 400 है, मार्केट सर आंखों पे. मार्केट बोलेगी कि ये 200 है, सर आंखों पे. ठीक है जी. इसके एडवांटेजेस भी होते हैं, इसके डिसएडवांटेजेस भी होते हैं. अगर हम इसके एडवांटेजेस की बात करें तो इसके एडवांटेज सबसे बड़ा ये होता है कि जब भी आप अपनी मार्केट को फ्लोट पे छोड़ देते हैं, आपकी करेंसी में एक शॉक एब्जॉर्बर की कैपेसिटी आ जाती है. शॉक एब्जॉर्बर की कैपेसिटी ये होती है कि अगर कोई मुल्क की इकॉनमी के हवाले से उल्टी सीधी खबरें आती हैं, मुल्क की एक्सपोर्ट्स गिर जाती हैं, कुछ और मसले होते हैं, सो आपकी करेंसी अपने आप को कीमत एडजस्ट करके उस शॉक को एब्जॉर्ब कर लेती है. आम तौर से ये कहा जाता है कि मुल्क की एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने का बहुत अच्छा तरीका ये होता है कि आप अपनी करेंसी को फ्री फ्लोट पे छोड़ दें, अपनी करेंसी को आप मैनेज ना करें. ठीक है जी. बिकॉज अमूमन जब कोई तरक्की पजीर ममालिक, पाकिस्तान जैसा डेवलपिंग कंट्री या थर्ड वर्ल्ड कंट्री जो पहले कहा जाता था, अगर वो अपनी करेंसी को फिक्स से फ्लोटिंग पे ले जाएगा तो करेंसी की वैल्यू धड़ाम से गिर जाती है नीचे. ठीक है जी. जैसे कि हमने 2018 में पाकिस्तान में देखा था, उस पर मैं अभी आके ज़रा बात करता हूँ. हमारी करेंसी की वैल्यू धड़ाम से जो है वो आके नीचे गिर गई थी, लेकिन उसका बेनिफिट ये हुआ था कि हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ गई थी. बिकॉज बाहर के मुल्क के लोगों के लिए हमारी जो प्रोडक्शन होती है वो सस्ती हो जाती है. ठीक है जी. अक्सर आप सुनते होंगे कि कराची और लाहौर एक्सपैट्रिएट्स के लिए सस्ते तरीन मुल्क हैं, और हमारे लिए तो बहुत महंगे हैं ये शहर, पर उनके लिए सस्ते इसलिए हैं बिकॉज दे अर्न इन यूएस डॉलर. सो आप जब यूएस डॉलर, बाहर कोई बंदा बैठा हुआ है और उसको कपड़े या टी शर्ट पाकिस्तान से जो है ना वो इंपोर्ट करनी है, सो आपकी करेंसी की वैल्यू अगर नीचे होगी तो वो शर्ट उसको सस्ती पड़ रही होगी. ये बेसिक कॉमन सेंस वाली बात है. ठीक है जी. और अगर आपने अपनी करेंसी की वैल्यू ऊपर रखी हुई है तो उसको वो ये महंगी पड़ रही होगी. ठीक है. अच्छा, अब क्या होता है? एक्सपोर्ट्स आपकी बढ़ जाती हैं आम तौर से जब आप अपनी करेंसी को फ्लोटिंग पे छोड़ देते हैं. हाउएवर, उसका एक नुकसान क्या होता है? उसका एक नुकसान ये होता है कि आपकी इंपोर्ट्स महंगी हो जाती हैं. भला कैसे? कि आपकी करेंसी थी 100 रुपए की. ठीक है जी. 100 रुपए का $1 मिलता था आपको. आप मंगवाते थे लेट से $10 की चीजें. ठीक है. अब क्या हो गया? $10 के लिए आपको क्या करना पड़ता था? 1000 रुपए, $10 आपने इंपोर्ट कर लिया. What happens now? आपने करेंसी को फ्री फ्लोट पे छोड़ दिया और करेंसी आपकी जो है वो 100 से 200 रुपए पे आ जाती है. उसकी फेयर वैल्यू जो है वो 200 रुपए पे आ जाती है. और जब वो 200 रुपए पे आ जाती है, सो वो चीज़ जो आपको पहले 1000 रुपए में पड़ रही थी, अब वो चीज़ आपको 2000 रुपए में पड़ रही है. सो व्हाट इज हैपनिंग? योर इंपोर्ट्स बिकम एक्सपेंसिव. और जब आपकी इंपोर्ट्स महंगी हो जाती हैं तो इसका मतलब ये कि आप इन्फ्लेशन को इंपोर्ट कर रहे होते हैं. जैसे पाकिस्तान में हुआ, इमरान खान साहब के टाइम पे इन्फ्लेशन जो बढ़ा बहुत बड़ी
اس کی وجہ یہ تھی. اور ابھی ان کے بعد جو انفلیشن بڑھا وہ یہ کہ آپ کی امپورٹس بہت ایکسپینسو ہو گئی تھیں, بیکاز ہم تو کماتے پی کے آر میں نا, حکومت تو پی کے آر, یہاں تو ہم پی کے آر ہی ہم یوز کر رہے ہیں, ادھر ہم US ڈالر تو یوز نہیں کر رہے ہیں. بہت سارے ممالک ڈالرائزیشن پہ چلے جاتے ہیں اسی وجہ سے, لیکن ہم اس ٹاپک کو ابھی نہیں چھیڑ رہے. ہماری سب سے بڑی امپورٹ کیا ہے؟ فیول اور پیٹرول, آئل, ناٹ پیٹرول ایگزیکٹلی, آئل, پیٹرول بھی منگواتے ہیں, لیکن جو ہماری اس کی جو مہنگا ہونے کی آئل کی سب سے بڑی وجہ جو 110 115 سے اچانک آئل 350 تک گیا. ایک تو انٹرنیشنل آئل پرائس بھی چلے گئی, دوسری ہماری کرنسی ڈی ویلیو ہوئی بیکاز ہم فکس سے فلوٹنگ ایکسچینج ریٹ پر چلے گئے. I hope that makes sense to you guys. Now coming to the fixed exchange rate. Fixed exchange rate یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ آپ یہ کہتے ہیں کہ یار میں اپنی کرنسی کو ایک پرٹیکولر پیریٹی مینٹین کروں گا. اسحاق ڈار صاحب کے دور میں he was very proud of this fact. نواز شریف صاحب آج بھی جو اپنا رونا دھونا کر رہے ہوتے ہیں اکانومی کے حوالے سے, ہم نے جی اس کو 100 روپے پہ جو ہے نا وہ رکھا ہوا تھا, 101 روپے چلا جاتا تھا, 100 روپے پہ ہم نے جو ہے نا وہ ڈالر کو رکھا ہوا تھا. اب اس میں پرابلم کہاں ہوتی ہے؟ اس میں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ یار دیکھیں, آپ اگر اپنی کرنسی کو 100 روپے پہ مینٹین کرنے کے لیے ہو کیا رہا ہے, آپ کے اوپر بہت سارے ایکسٹرنل پریشرز پڑ رہے ہیں. ایکسٹرنل پریشر کیا پڑ رہے ہیں؟ آپ اپنی ایکسپورٹ مارکیٹ میں بہت سارے ملکوں کے ساتھ کمپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. یہ کون سے ملک ہیں؟ آپ انڈیا کے ساتھ کمپیٹ کرتے ہیں, آپ ویتنام کے ساتھ کمپیٹ کرتے ہیں, آپ انڈونیشیا کے ساتھ کمپیٹ کر رہے ہوتے ہیں, بنگلہ دیش کے ساتھ. ان میں سے بہت سارے ممالک نے اپنی کرنسی کو فری فلوٹ پہ چھوڑا ہوا ہوتا ہے. انڈونیشیا فری فلوٹ پہ, انڈیا فری فلوٹ پہ کرنسی چل رہی ہے. آپ جن کے ساتھ کمپیٹ کر رہے ہیں ان کا کیا ہو رہا ہے؟ ان کی کرنسی آٹومیٹکلی اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر رہی ہے, لیکن آپ اپنے آپ کو ایڈجسٹ نہیں کر رہے ہیں. آپ نے اپنے آپ کو فکسڈ کر کے رکھا ہوا ہے, تو آپ پہ پریشر پڑ رہا ہے. آپ کی کرنسی چیخ رہی ہے کہ مجھے ڈی ویلیو ہونے دو, میں ایکسپورٹ نہیں ہو پا رہا, یا آپ کا ملک ایکسپورٹ نہیں کر پا رہا بیکاز باقی ملکوں سے چیزیں سستی پڑ رہی ہیں. لیکن مجھے اپنی ایگو مینٹین کرنے کو, وہ جی مجھے جڑا والا میں کیمپین میں یہ بتانے کے لیے کہ جی میں نے تو جی 100 روپے میں رکھا ہوا ہے ڈالر کو, میں کیا کرتا ہوں کہ اپنے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں اس سے مارکیٹ میں ڈالر سپلائی کرتا رہتا ہوں. میں ڈالر سپلائی کرتا رہتا ہوں اپنے زر مبادلہ کے ذخائر کی قربانی دے کر, میں اپنے کرنسی کے ریٹ کو مینٹین کرتا ہوں. اب اس میں ایک بات آبویس آتی ہے, اور وہ آبویس یہ چیز آتی ہے کہ اگر آپ کرنسی کو اپنے ڈیپریشیٹ نہیں ہونے دیں گے تو آپ کی امپورٹ سستی ہوں گی. پاکستان کا ایک بہت بڑا ڈیلیما یہی ہوا, خاص طور سے نواز شریف جب بھی آئے گا, اسحاق ڈار جب بھی آئے گا, وہ ہمیشہ فکس ایکسچینج ریٹ کی بات کرے گا. وائی؟ دا امپورٹس بیکم چیپر. جب امپورٹ سستی ہو جاتی ہیں تو آپ کی زر مبادلہ کے ذخائر تو ڈرین ہو رہے ہیں, وہ تو تباہ ہو رہے ہیں, لیکن آپ کی انفلیشن نہیں بڑھتی. آپ کو ایسا لگتا ہے یار کیا زبردست ہے میاں صاحب, سر کیا دن ہوا کرتے تھے میاں صاحب کے, بیکاز وہ ملک کے زر مبادلہ کے ذخائر کی قربانی دے رہا ہے, ایک اسٹوپڈیٹی کر رہا ہے بہت بڑی, جسٹ ٹو کیپ دا پرائسز اسٹیبل ان این آرٹیفیشیل مینر. سو یہ فکسڈ ایکسچینج ریٹ, میں اس کا ظاہر بڑا مخالف ہوں, اور بہت سارے جو لوگ ہیں دنیا کے وہ بڑے مخالف ہیں اس کے, جو لوگ مارکیٹ اکانومی پہ بلیو کرتے ہیں. پاکستان کہتے یہ ہیں کہ نواز شریف صاحب کا جو یہ 3.5 سال 4 سال کا ٹائم وہ گزار کے گئے ہیں, تقریباً کوئی 6.25 ارب ڈالر انہوں نے سپلائی کیا ہے زر مبادلہ کے ذخائر سے اوپن مارکیٹ میں, تاکہ پاکستانی روپے کی قدر و قیمت کو مستحکم یا اس کو اسٹیبل رکھا جا سکے. کاش ان میں یہ عقل ہوتی کہ وہ اس کو مارکیٹ ڈٹرمن کرنے دیتے, تو ہماری اکانومی جس حال میں 2018 میں ہمیں ملی تھی یا پی ٹی آئی کو ملی تھی, شاید اتنے برے حال میں نہیں ملتی. یعنی آپ یہ تک سمجھیے کہ مفتاح اسماعیل صاحب جو کہ ان کے اپنے بندے تھے نون لیگ کے, جیسے ہی اسحاق ڈار کی چھٹی ہوئی اور وہ پاکستان سے بھاگے اور مفتاح اسماعیل شاہد خاقان عباسی کے دور میں فائنانس منسٹر بنے, the first thing he did was انہوں نے کرنسی کو فری فلوٹ پہ لا کے چھوڑنا شروع کیا. یعنی وہ روپیہ, اگر آپ کو یاد ہو تو نون لیگ کا اقتدار جب ختم ہوا تھا ان کو روپیہ 101 102 پہ ملا تھا, اور بائی دا ٹائم الیکشن ہوئے تھے جولائی میں آ کے, اس وقت تک روپیہ 126 کا ہو چکا تھا. دیٹ از ویئر, بیکاز ان کو بھی اس بات, ان کی اپنی گورنمنٹ کو اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ آپ مزید اپنا ڈالر نہیں اڑا سکتے کسی کی فالس ایگو کو سیٹسفائی کرنے کے لیے. تبھی آپ دیکھیے کہ نواز شریف کے دور میں پاکستان کی ایکسپورٹس نہیں بڑھی, لیکن پاکستان کی امپورٹ ضرور بڑھی. سو دیٹس دا تھنگ. آئی ہوپ ان اے نٹ شیل دس از دی فکسڈ اینڈ دا فلوٹنگ ایکسچینج ریٹ, ورنہ اس میں گراف وراف ساری چیزوں سے جو ہے وہ سکھایا جا سکتا ہے, بٹ مختصراً ابھی ہم اتنی ہی اس پہ بات کرتے ہیں. Also, what about hoarding of dollars by currency exchanger? They could have adverse effect while maintaining currency on free float. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ویسے ہوردنگ تو حرام ہے, کرنسی یہ سمجھنا چاہیے. How are we maintaining a fixed rate during our account surplus? Like how does this work?
हाउ आर वी मेंटेनिंग अ फिक्स एक्सचेंज रेट. हुकूमत से अगर आप बोलेंगे तो वो तो यही बोलेगी कि अभी हम कोई फिक्स एक्सचेंज रेट मेंटेन नहीं करें. स्टेट बैंक बेसिकली ये बताएगा आपको. हमने तो फ्री फ्लोट पे करेंसी छोड़ी हुई है, लेकिन कहीं ना कहीं हम कुछ करते हैं, साजिश कर रहे हैं हम कहीं ना कहीं. अदील भाई, फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट से इंपोर्ट बिल बढ़ेगा लेकिन एक्सपोर्ट अच्छी हो जाएंगी तो रिकवरी हो जाएगी, लेकिन ये कैसे डिटर्मिन होगा कि एक्सपोर्ट्स वो गैप रिकवर कर रही हैं या नहीं? नंबर्स से. आपके नंबर्स आपको बताएंगे यार. इमरान खान के दौर में जो एक्सपोर्ट्स ऊपर गई आपकी, उसकी बहुत बड़ी वजह आपका फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट को मेंटेन करना था. और ख़ुद ब खुद आप देखिए, बहुत बड़ा जो फैक्टर है वो यही है. मैं एक इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ, मैं फिक्स एक्सचेंज रेट $100 पे बैठा हुआ हूँ. एक प्रोडक्ट है ये ब्रश. सो मैं एक ब्रश का कारखाना पाकिस्तान में लगाऊं या मैं इस ब्रश को इंपोर्ट करूं. जब मुझे ये अंदाज़ा हो जाए कि यार ये मुझे $100, ये $2 का ये ब्रश है, मैं इसको बाहर से इंपोर्ट करूँ मैं 200 का पड़ेगा, रेगुलेटरी ड्यूटी सब कुछ लगा के ये $250 का पड़ेगा. मैं इसको पाकिस्तान में प्रोड्यूस करने जाऊँगा अगर, तो फिर तो मुझे ये तकरीबन कोई $300 का पड़ेगा. तो मैं बाहर से इंपोर्ट नहीं कर लूँगा. ऑब्वियस सी बात है. व्हाट इफ मैं अपनी करेंसी को फ्री फ्लोट पे लेकर आता हूँ और ये जो मैं इंपोर्ट कर रहा था $250 का, वो आज मुझे $500 का पड़ जाता है, और पाकिस्तान में अगर प्रोड्यूस करता हूँ तो मुझे $300 का पड़ता है. व्हाट डू यू थिंक आई विल डू? आई विल सेट अप अ प्लांट हियर. सिंपल सी एक्सप्लेनेशन है, लेकिन आई होप दैट मेक्स सेंस.